अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 3 मार्च 2024 और इतवार का दिन शुरू हो चुका है। अगला हफ्ता बहुत ही आम है, बहुत गहमा गहमी का हफ्ता है। उसमें जहां इलेक्शन कमीशन ने अपनी चीज़ों को मंतकी अंजाम की तरफ लेके जाना है, इलेक्शन कमीशन यही लग रहा है कि इतना अरसा मामला हमें अंगेज रखा कैंडिडेट्स को और ये इलेक्शन ट्राइब्यूनल की तरफ ले। हालांकि ये बिल्कुल मैं नहीं समझता, बिल्कुल मैंडेट सेपरेट था। 12 जिक्र करते रहे मेंबर्स इलेक्शन कमीशन के, लेकिन उन्होंने वही किया जो वक्त अंगेज करना था वो अंगेज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के सामने एक आइनी दरख्वास्त दायर कर दी हुई है जिसमें इलेक्शन में होने वाली प्री पोल रिगिंग, पोस्ट पोल रिगिंग, एक एक चीज़ सामने रखी है, लेकिन अभी तक वो लगाई नहीं है। और अगली बात जो है, क्या मुल्क में ये अपना जो बातें हो रही हैं गवर्नर राज, अभी हुकूमत आई नहीं है, जो हुकूमत मुखालिफ है गवर्नर राज, और गवर्नर राज की बातें शुरू हो गई हैं। क्या गवर्नर राज वाकई लग सकता है? या इस पर भी गुफ्तगू करते हैं। महमूद अचकज़ई ने फजलुर रहमान से अपना वोट मांग लिया। अली मीन गंडापुर ने वज़ीरा संभालने के बाद सबसे पहला हुक्म क्या जारी किया, और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर सेनेट में क्या करारदाद जमा हो गई है। अवाम को मुफ्त दवा अद्वियात की रवानगी में मरीम नवाज ने मंजूर, भाई वो एहसान किया है, इमरान खान का प्रोजेक्ट था, आपने क्या करना था यह। और बहुत से PTI के मफरूर रहनुमा जो तवील अरसे बाद मंजर आम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज, उस पर मैंने रात में बड़ी तफसीली बात कर ली है। सबसे पहले तो सदारती इंतखाब में सुन्नी इत्तेहाद के कौंसिल के उम्मीदवार पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह में महमूद खान अचकज़ई ने जमीयत उलमा इस्लाम के अमीन मौलाना फजल रहमान से मुलाकात की और पुराना ताल्लुक़ है, तहरीक में वक्त गुजारा है। उन्होंने कहा लिहाजा उम्मीद है कि आप हमें सपोर्ट करेंगे। उन्होंने कहा पार्टी की क़यादत के साथ मशवरा करके मैं आगाह करूँगा। अली मीन गंडापुर ने सूबे में होने वाली भर्तियों की तफसीलात तलब कर लिया। निगरान हुकूमत बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। ट्रांसफ़र पोस्टिंग ये भी मांगे सारी निगरान हुकूमतें, ये पूरे पाकिस्तान के अंदर पता चलना चाहिए कि इन्होंने 1 साल के अंदर 13 माह में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में क्या किया है, और वफाकी हुकूमत में इन्होंने तो लूट मार के बाजार गर्म कर रखे थे। इन्होंने इतने प्रोजेक्ट किए हैं, उन प्रोजेक्ट का ऑडिट होना चाहिए, बाकायदा एक एक चीज़ कौम के सामने है। जमहूरी हुकूमतों को तो आप एतराज़ करते रहते हैं, आपने क्या कुछ किया है ज़रा ये भी सामने आना चाहिए। 1 मार्च 2023 से 29 फरवरी तक जितनी भर्तियाँ की उनकी तफसीलात मांग ली हैं, बड़ा काम किया। और ये कहा उन्हें 1 हफ्ते के अंदर जमा कराया जाए। पब्लिक सर्विस की तमाम भर्तियों के पर पाबंदी का एलामिया भी जारी करवा दी। और सोशल मीडिया पे पाबंदी किस बात की चल रही है, कौन करवाना चाहता है? पीपल्स पार्टी के सेनेटर बैरामन खान तंगी, ये वही हैं जिन्होंने इलेक्शन आगे करने की करारदाद दाखिल की थी सेनेट के अंदर। और सोशल मीडिया में नौजवानों में मनफी असरात आ रहे हैं कि एक सेनेट ऑफ पाकिस्तान तजवीज़ करे कि फेसबुक, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, एक्स और यूट्यूब पर पाबंदी के, ताकि नौजवान नस्ल को उसके मनफी और तबाहकुन अब देखें। इस पे बिलावल भुट्टो क्या कहते हैं। बिलावल भुट्टो के अंदर पार्टी में से एक बंदे ने अगर ये काम किया है तो वजाहत तो देनी पड़ेगी कि क्या वजह है, क्यों कहा है, और क्या मकसद क्या है इसका, इसके पीछे है क्या, शरारत क्या है, चाहते क्या है। लेकिन ये लग यही रहा है कि ये डरे हुए हैं सोशल मीडिया से। अवामी ताकत बनकर निकला है सोशल मीडिया, और उसकी आवाज़ को अब दबाना बड़ा मुश्किल हो गया है। अवाम को अद्वियात मुफ्त ये देंगी मरीम सफदर, सवाल ही पैदा नहीं होता। इनमें कहाँ है वो, और प्रोजेक्ट शुरू करने का कहा है, और तमाम अस्पतालों में तबी सहूलियात और अद्वियात की मावरा। अब ये जो है ना, कैंसर अस्पताल बनाने का ऐलान भी कर दिया है। हर ज़िले में दिल, कैंसर और दीगर बीमारियों के इलाज के लिए मेडिकल सेंटर की तजावीज़ भी हैं। तो ये वो सारी वो चीज़ें हैं जो हैरानकुन है। लेकिन समझना चाहिए कि ये क्या कुछ हो रहा है। यानी ये कोई बड़ी बात है? ये तो इमरान खान के दिए हुए सारे प्रोजेक्ट हैं, उनकी खैरात थी। ये इमरान खान ने चीज़ें सारी सामने लेके आया था। इमरान खान ने एक एक चीज़ सारी कौम के सामने रखी थी, और उन्होंने कोशिश थी कि अवाम तक एक एक चीज़ पहुँच जाए। ये बड़ा क्रेडिट है इमरान खान का, ये मानना पड़ेगा आपको। ऐसे नहीं बात होगी, ये बात समझनी है कि इमरान खान ने कितनी बड़ी बड़ी बातें जो सारी कौम के सामने की, सारा कुछ सामने रखा। वो ये इसीलिए तो था, और क्या वजह थी? इमरान खान का मकसद तो यही था ना, और तो आपके सामने नहीं है। इमरान खान ने अपना लंगर खाने, मुसाफर खाना, हेल्थ कार्ड, यानी क्या कुछ कर दिया था। ये कोई एहसान तो नहीं कर रहे, जेब से पैसे देने हैं। ऐसा ही अस्पताल तो बना नहीं सके जहां इनका इलाज हो सके। ये जाएंगे लोगों का इलाज कराने के लिए, इनके पास क्या है ऐसा। चलें आगे आपको ले चलते हैं। गवर्नर राज, आर्टिकल 232, 33 और 34 पढ़ लीजिएगा। बड़ी बातें होती नहीं हर दौर में। अपना सलमान तासीर ने उस वक्त नवाज शरीफ होने के दौर में लगाया था, और क्या हाल हुआ था वो आपको पता है।
ابھی بھی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں 2-3-4 کی فائنینشیل ایمرجنسی لگائی جا سکتی ہے، اور گورنر آج کے لیے بھی نا، گورنر پر تجویز کرے گا صوبے میں کیا حالات ہیں لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے، اور یہ وہ سارے ابھی تک تو کوئی ایسی وجہ ہی نہیں ہے کہ جو خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی ایک وجہ بن سکے. یہ صرف ڈرایا جا رہا ہے. اور امین گنڈا پور بڑی تکلیف میں، اور یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بڑی مصیبت ہے. امین گنڈا پور کا وزیر اعلیٰ بن جانا. عمران خان فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہیں، سامنے لا رہے ہیں، صدارتی امیدوار بھی انہوں نے ایسا سامنے لائے ہیں کہ وہ پیچھے بیک فٹ پہ نہیں جانا چاہ رہے. انہوں نے تمام پارٹیوں کو گراؤنڈ کر دیا ہے، بیک فٹ پہ لے گئے ہیں. یعنی انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا جواب دیں گے. اب عوام سے ووٹ کیا مانگیں گے، مزاحمت ہی کیا ہوگا، کچھ نہیں ہوگا. مجھے تو یہی نظر آ رہا ہے کہ یہاں جو حالات چل رہے ہیں نا، یہ ان کے گلے پڑنے والے ہیں. تو گورنر راج کے لیے پہلے کنڈیشنلٹیز پوری کرنی ہے. وہ پہلے آپ حالات بنائیں گے ایسے، پھر بات سامنے آئے گی، پھر جا کے وفاقی حکومت جو ہے اس میں صدر پاکستان گورنر راج کا نفاذ کریں گے. آپ کو جسٹیفائی کرنا ہے تو وہ جسٹیفائی کرنے کے لیے کوئی ریزن نہیں ہے. ایک تو یہ ذہن سے نکال دیں. یہ ذہن میں کچھ لوگ آپ سوچتے بھی ہیں تو غلط سوچتے ہیں. گورنر راج لگنے کا کوئی چانس نہیں ہے خیبر پختونخوا کے اندر. ہاں اگر چانس کو بنتا ہے تو وہ بنتا ہے بلوچستان کے اندر. پنجاب میں حالات دیکھیں، یہاں گورنر راج لگانے کا بالکل بن سکتا ہے، سندھ میں لگ سکتا ہے. لیکن کے میں ابھی ایسی کوئی وجہ نہیں ہے کہ جو گورنر راج کے لیے جسٹیفائی. ویسے تو میں باقی صوبوں میں مذاق بھی نہ کروں تو باقی صوبوں کے اندر بھی گورنر راج لگانے کے لیے وہ ریزنز ہی نہیں ہیں. دوسرا ہوتا ہے فائنینشیل ایمرجنسی لگانے کے حوالے سے ملک کو تو ستیہ ناش کر دیا آپ نے. پی ڈی ایم 1 کے دور میں کیا حال کیا، پی ڈی ایم 2 آپ کے سامنے آ چکا ہے. وہاں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا حالات ہو جائے گا. یعنی مشکل جو نظر اس لیے نظر آ رہا ہے نا کہ یہ جو چاہتی ہے نا کیموفلاج کر کے لانا چاہتی ہیں، تو وہ بھی مالیاتی ایمرجنسی بھی اس ملک میں نہیں لگ سکتی ہے. وہ جو ریلیونٹ آرٹیکلز ہیں، وہ آرٹیکلز میں کوئی ایسی گنجائش ہی ایسی موجود نہیں ہے. آئین پاکستان 1973 کا نفاذ ہے. باقی ہم آپ کو لے چلتے ہیں کہ کیا واقعی پاکستان تحریک انصاف بڑے لیول پہ اوپر میسو تحریک شروع کرنے والی ہے. بیک فٹ پہ تو لے آئے ہیں آپ. اب یہ گورنمنٹیں بیک فٹ پہ آ گئی ہیں. عدالتوں میں ان کے پاس کچھ نہیں ہے. الیکشن کمیشن کے سامنے اگر آپ چیزیں اٹھا کر دیکھیں وہاں کوئی جسٹیفیکیشن ایسی نظر نہیں آتی ہے. یعنی ہم الیکشن کمیشن کی طرف اگر آئیں تو الیکشن کمیشن نے فارم 45 میں پھر بار بار بتا دو فارم 45 بدلا نہیں جا سکتا، بڑا مشکل ہے. ہاتھ سے لکھی ہونا تو بہت ہے، ٹائپ ہوئے آئے ہیں فارم 45 ٹائپ ہوئے ملے ہیں. کون سی وہ یعنی وہ اندر سے کون نکال سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن کے اندر سے تو کوئی نکال نہیں سکتا نا. تو اتنے بڑی تعداد کے اندر فارم 45 ہر حلقے کا لینا، پرنٹ کرنا، تو یہ جو ہے نا یہ جھوٹ بولنے والی باتیں ہیں. یہ آج بھی فورینسک اگر اس کا جوڈیشل کمیشن ایک بنا تو سارے کا سارا دھاندلا. اب یہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا، ڈیم گڈ کویسچن ہے. مجھے نہیں نظر آتا کہ ایسی حالات بن سکے، لیکن فارم 45 جعلی بننا ناممکن سی بات ہے. بیلٹ پیپر تو بعد میں بن کے آپ نے دیکھ لیے نا. وہ ثابت کرنا یہ چاہ رہے تھے کہ یہ فارم 45 بڑا مشکل کام ہے. دستخط ہیں، اب دستخط بھی جینوئن دستخط ہیں. اب وہ دستخط بار اتنے پولنگ آفیسرز کے دستخط ہونا ہے کینڈیڈیٹ کا، وہ مشکل کام ہے. اتنا آسان کام تو نہیں ہے. تو یہ الیکشن کمیشن بھی جان چھڑانا چاہتا ہے. فارم 45 اس لیے خود پبلک نہیں کر رہا، ویب سائٹ پہ ڈال نہیں رہا. وہ پکڑا جائے گا، وہ جال سازی پکڑی جائے گی. اس جال سازی کے اوپر تو پرچے بھی درج ہونے چاہیے. یہ بغاوت کا بھی عنصر اس کے اندر آتا ہے. آرٹیکل 6 تو چلنے نہیں لگتا، لیکن یہ کام اس سمت میں لے کر جائیں گے تو حالات بنیں گے نا. اور اس لیے الیکشن کی اس طرف نہیں جا رہا. الیکشن کمیشن تمام پٹیشنز کے اندر یہی کہہ رہا ہے کہ اب یہ جتنے معاملے جتنی کنٹروورسیز ہیں وہ جا کر سیٹل ڈاؤن ہوں گی ٹرائبونل کے سامنے. ٹرائبونل نے 4 مہینوں میں ہائی کورٹ کے ججز ہیں. امید ہے کہ ٹرائبونل اگر ڈے ٹو ڈے چیزوں کو سنیں، صرف اسی ایشوز کو فارم 45 کی حد تک اگر آ جائیں آپ، باقی چیزوں کی اگر طرف نہ بھی آئے نا، فارم 45 کی طرف اگر حد آپ آ جائیں تو آپ گنجائش نہیں ملے گی ان لوگوں کے لیے آپ کو، اور یہ بڑی بری طرح سے پھنس جائیں گے. الیکشن کمیشن کو جسٹیفائی پھر بہت سے سوال اٹھیں گے. پھر جنہوں نے تبدیلیاں کی، جو کچھ کیا، اگر آپ اس ملک میں فری فیئر اور سسٹم چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں تو ایک دفعہ آپ کو پنجابی کے اندر ایک کوڑا کوٹ پڑھ لینا چاہیے. جوڈیشل کمیشن ایک آزاد اور خود مختار بنائے. الیکشن کمیشن کے جو پروسیس جو تعیناتی کا سسٹم ہے ڈیفیکٹو ہے. یہ نہیں اس نظام کو سیدھا کر سکتا. نقصان ہی ہوا ہے، جمہوریت کو نقصان ہوا ہے، سیاسی جماعتوں کو نقصان ہوا ہے. پارٹی سمبل لینے سے میں کیا آپ کے سامنے رکھوں، ساری باتوں کو اگر اکٹھے رکھ کے دیکھیں گے تو کتنا ظلم ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، اور بڑی خندہ پیشانی سے برداشت کیا. اس جبر کے موسم میں سامنے کھڑے رہی
اور لڑتی رہی ہے تحریک اور آئندہ بھی لڑے گی. تو الیکشن کمیشن کے کردار کو اس دائرہ اختیار میں لانا بہت ضروری ہو گیا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.